आइए सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, दुआ करना शुरू करें और अपने आप को तैयार करें ताकि पाक रूह जो है वो आपके साथ हम कलाम हो। इसको कहना शुरू करें, पाक रूह तेरा शुक्र हो आज के दिन के लिए जो तूने मुझे दिया, ताकि मैं तेरे कलाम को सुनूं, तेरी बातों को सुनूं, क्योंकि खुदावंद मैं तेरे कलाम में ही पढ़ता हूँ कि तेरा कलाम मेरी राह के लिए रोशनी है, मेरे कदमों के लिए चराग है। मैं तेरी रोशनी में चलना चाहता हूँ खुदावंद, ताकि तेरा फजल, तेरी बरकत मेरी ज़िंदगियों के अंदर ज़ाहिर हो। पाक रूह हम तुझे वेलकम करते हैं, तुझे खुश आमदीद कहते हैं। जितने हमें ऑनलाइन देख रहे हैं खुदावंद, उन ज़िंदगियों को भी तेरे यीशु नासरी नाम से ब्लेस करते हैं। जहाँ कहीं भी वो अपने घरों में, गाड़ी में, कहीं भी खुदावंद चलते फिरते खुदावंद इस चीज़ को देखते हैं, सुनते हैं, उनका देखना, उनका सुनना खुदावंद तेरी अनॉइंटिंग उनको वहाँ पर घेरे और तेरी बरकत उनकी ज़िंदगियों के अंदर हो। हाज़िर जमात के लिए भी जो इस वक्त खुदावंद तेरे घर में बैठे हैं, हम तेरी बरकत को चाहते हैं। मैं अपने आप को भी तेरे कुदरत वाले हाथ में देता हूँ। मैं घटूँ तू बढ़े और तेरा नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। तेरी हिकमत को, अल्फाजों को चाहते हैं खुदावंद, ताकि तेरा जलाल तेरे लोगों के दरमियान ज़ाहिर हो, मसीह के नाम से आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। सब बैठ जाएं। यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबको सलाम कहता हूँ और खुदावंद के फ़ज़ल को, उसकी बरकत को आप सबों के लिए चाहता हूँ कि खुदावंद आज सुबह कसरत से अपने जलाल को आपकी ज़िंदगियों के अंदर ज़ाहिर करे और अपने फ़ज़ल को आपकी ज़िंदगियों के अंदर ज़ाहिर करे। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। सब खुश हैं? ग्लोरी टू गॉड। लास्ट संडे जो था वो मार्च का फर्स्ट संडे था, होली कम्युनियन संडे, और इसी संडे को, फर्स्ट संडे को, एवरी मंथ ऑफ फर्स्ट संडे पास्टर क्रिस जो है वो हमें पैगाम देते हैं, टाइटल देते हैं फॉर द होल मंथ। सो लास्ट संडे पास्टर सर ने जो डिक्लेयर किया, द मार्च, द मंथ ऑफ फोकस। हम खुदावंद का शुक्र करते हैं इस महीने के लिए और इस कलाम के लिए जो उन्होंने हमें दिया कि इस मंथ ऑफ मार्च में विल बी फोकस्ड। हम फोकस करेंगे उन बातों पे, कामों पे जो खुदावंद ने हमें दिए हैं, ताकि हम बेहतर तरीके से अपने आप को जो है वो अपनी खिदमत के अंदर, कामकाज के अंदर जो है वो लेकर चलें। सो रिमेंबर, मार्च इज़ द मंथ ऑफ फोकस। और हम खुदावंद का शुक्र करते हैं इस बात के लिए भी जो खुदावंद ने अपने बंदा के वसीला से अपने लोगों के लिए इस कलाम को जो था वो ज़ाहिर किया। और आज सुबह मैं इसी ताल्लुक़ से आपके दरमियान कलाम में से चंद बातें जो है वो रखूँगा, ताकि हम इस बात को समझें, जानें और इस कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को जो है वो लेकर चलें। So today what I am going to share with you, जो आज सुबह मैं आपके साथ बात शेयर करूँगा, it's stay focused, don't look around। जो बात हम देखेंगे आज सुबह वो यही है, stay focused, don't look around। अपनी तवज्जो को क्या करें, मरकूज़ रखें और इधर उधर मत देखें। इस बात को हम लेंगे और अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर, रूहानी ज़िंदगी के अंदर देखेंगे, जायज़ा लेंगे। आइदर वी आर फोकस्ड ऑन दैट, क्या हम अपने जहन को, अपनी तवज्जो को उस स्पिरिचुअल लाइफ के ऊपर मरकूज़ किए हुए हैं या नहीं, या जो भी टारगेट्स हमें खुदावंद की तरफ से मिले हैं या पाकरू ने हमें अता किए हैं, चाहे वो किसी भी तरीके से क्यों ना हो, वो मैटर्स
آپ کے خاندانی میٹرز ہو سکتے ہیں، آپ کے ازدواجی میٹرز ہو سکتے ہیں، فیملی کے طور پر، انفرادی طور پر، معاشرتی طور پر، اور آپ کی سٹڈی کے اندر، آپ کے بزنس کے اندر، آپ کی جاب کے اندر، جس طرح سے بھی خداوند نے آپ کو رسپانسبلٹی دی ہیں، آیا آپ ان ذمہ داریوں کے اوپر اپنی توجہ کو مرکوز کیے ہوئے ہیں، یا آپ انہیں جسٹ سرسری طور پر لیتے ہیں، یا آپ انہیں جسٹ آرڈینری طور پر جو ہیں وہ لیے ہوئے ہیں؟ اور یہ بہت ضروری ہے۔ اگر ہم کسی ٹارگٹ یا کسی بات یا کسی کام کے اندر ہیں، جب تک ہم اس کام کے اوپر مکمل طور پر فوکس نہیں کرتے، اپنی توجہ کو اس کام کو پایہ تکمیل پہنچانے کے لیے مرکوزہ توجہ کو اس اوپر نہیں لاتے، ہم اسے اچھے طریقے سے سر انجام نہیں دے سکتے۔ اس کام کے اندر مختلف طریقے سے ہمارے سامنے کیا آ سکتی ہیں؟ ہنڈرنس آ سکتی ہیں، رکاوٹیں آ سکتی ہیں، اور ہم بہتر نتائج جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکتے۔ اگر ہم کلام مقدس میں سے دیکھیں تو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا ڈیوٹرونومی چیپٹر 5 ورس 31-32، استشنا کی کتاب، اس کا 5 باب اور اس کی 31ویں اور 32ویں آیت کو ہم دیکھیں گے، جہاں پر خداوند جو ہے وہ موسیٰ سے مخاطب ہے، اور ایک بہت امپورٹنٹ چیز وہاں پر جو ہے وہ موسیٰ کے سپرد کی جا رہی ہے۔ آپ سبھی جب اس کو پڑھیں گے تو یہاں پہ آپ کو پتہ چلے گا کہ خدا جو ہے وہ 10 کمانڈمنٹس جو ہیں، 10 احکام جو ہیں وہ موسیٰ کے سپرد کرنے کو ہے، وہ موسیٰ کے ہینڈ اوور کرنے کو ہے۔ اور یہاں پر خداوند جو ہے وہ موسیٰ کو ایک خاص تلقین جو ہے وہ کرتا ہے، اور وہ تلقین فوکس رہنے کے تعلق سے ہے۔ اور کلام مقدس میں سے ہم سب پڑھیں گے 5واں باب 31ویں آیت پہ، جہاں پر لکھا ہے، پر تو یہیں میرے پاس کھڑا رہ، اور میں وہ سب فرمان اور سب آئین اور احکام جو تجھے ان کو کیا کرنا ہے، سکھانے ہیں، تجھ کو بتاؤں گا، تاکہ وہ ان پر اس ملک میں جو میں ان کو قبضہ کرنے کے لیے دیتا ہوں عمل کریں۔ سو تم احتیاط رکھنا، اور جیسا خداوند تمہارے خدا نے تم کو حکم دیا ہے ویسا ہی کرنا، داہنے یا بائیں ہاتھ کو نہ مڑنا۔ In this last words of this passage، اس کے آخر کے حصے کے اندر جو بات ہمارے سامنے رکھی گئی ہے، جہاں پر کہا گیا اور داہنے یا بائیں ہاتھ نہ مڑنا، یہ الفاظ جو ہیں یہ ہماری توجہ جو ہے وہ کھینچتے ہیں۔ یہ ہمیں اس میسج کے اوپر، پیغام کے اوپر جو موسیٰ کو ملا ہے، اس کے اوپر فوکس کرنے کے لیے بلاتے ہیں۔ خداوند موسیٰ کو کہہ رہا ہے کہ فوکس کر اس بات کے اوپر، توجہ دے، اپنی توجہ کو مرکوز کر ان باتوں کے اوپر جو میں تجھے دینے کو ہوں، سکھانے کو ہوں اور تیرے ہینڈ اوور کرنے کو ہوں۔ اٹس ناٹ این آرڈینری تھنگ، یہ کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ چیز جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے۔ کیوں؟ اگر میرے لوگ اس چیز کے اوپر عمل پیرا ہوں گے تو وہ کیا کریں گے؟ وہ ترقی کو، برکت کو، حفاظت کو، کامیابی کو، سلامتی کو، رہائی کو، پروٹیکشن کو، گائیڈنس کو جو ہے وہ حاصل کریں گے۔ یعنی ان 10 کمانڈمنٹس جب بنی اسرائیل کو دیے جا رہے ہیں، یہ ایسے احکام ہیں جو ان کی زندگی کے اندر ایک ڈیولپمنٹ کو اور ایک چینجنگ کو لانے کو ہیں۔ اگر وہ ان کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہیں، اگر وہ ان کو اپنی زندگی کے اندر لیتے ہیں، ان باتوں کی وجہ سے they are not going to be an ordinary nation، وہ کوئی عام قوم نہیں ہوں گے اگر وہ ان باتوں کے اوپر جو ہے وہ عمل پیرا ہوں گے، اور اسے اپنے ذہن کے اندر، اپنی نگاہوں کے اندر اور اپنی سوچوں کے اندر رکھیں گے تو کیا ہوگا؟ خداوند اپنے فضل کو ان کی زندگیوں کے اوپر جو ہے وہ ظاہر جو وہ کرے گا۔ کیا کہتا ہے 32ویں آیت کے اندر؟ تم احتیاط رکھنا،
اور جیسا خداوند تمہارے خدا نے تم کو حکم دیا ہے ویسا ہی کرنا. ایز وی کمانڈیڈ، جیسے ہمیں حکم ملا ہے ہمیں ویسا ہی کرنا ہے، ہمیں ویسا ہی اپنے آپ کو پیش کرنا ہے. خداوند یہ چاہتا ہے جو حکم ہمیں، جو باتیں، جو پیغام، جو نصیحت ہمیں کلام مقدس کے اندر ملتی ہے، ہمیں اس کے اوپر عمل پیرا ہونا ہے اور اس کے اندر اپنی طرف سے کوئی امینڈمنٹ نہیں کرنی یا اپنی طرف سے اس کے اندر کوئی چینجنگ نہیں کرنی، بلکہ جو کچھ ہمیں دیا گیا ہے اس رہنمائی کے اندر ہمیں اپنی اسپرچول لائف کو جو ہے وہ لے کر چلنا ہے تاکہ ہم خداوند کے فضل اور اس کی برکت کو جو ہے وہ حاصل کر سکیں. اور پھر اسی طرح اگر ہم ڈیوٹرونومی استثنا 17ویں باب کی 20ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پر بھی ایک بار پھر خداوند جو ہے وہ ہمیں فوکس رہنے کے تعلق سے جو ہے وہ بات کرتے ہیں، اور جہاں پر لکھا ہے جس سے اس کے دل میں غرور نہ ہو کہ وہ اپنے بھائیوں کو حقیر جانے اور ان احکام سے نہ تو داہنے نہ بائیں مڑ، تاکہ اسرائیلیوں کے درمیان اس کی اور اس کی اولاد کی سلطنت کیا ہو، مدت تک رہے. یعنی فار ایور دا کنگڈم، آنرشپ، ان کا رتبہ، دبدبہ، ایک سلطنت اس کی جو ہے وہ پائیداری جو ہے وہ قائم ہو. اور مدت، جب وہ کہتا ہے مدت تک ہو، اٹ مینس کہ لانگ پیریڈ، کوئی اور ہو نہ ہو، کوئی اور ایسا نہ ہو جو ان کے اوپر قابض ہو سکے، بلکہ جہاں پر یہ جائیں وہاں پر انہی کی سلطنت ہو، انہی کی حکومت ہو، انہی کی جو ہے وہ باغ دوڑ جو ہے وہ ان کے ہاتھوں کے اندر جو ہے وہ دی جائے. سو یہ جو پیسیجز ہیں یہ ہمیں فوکسڈ رہنے کے تعلق سے جو ہے وہ ڈٹرمائنڈ کرتی ہیں، سکھاتی ہیں، اور ہمیں یہ بات جو ہے وہ ہمارے سامنے رکھتی ہیں تاکہ ہم فوکسڈ ہو کر اپنی باتوں کو، کاموں کو جو ہے وہ لے کر جو ہے وہ چلیں. اس لیے ہمیں ہمیشہ اپنے آپ کو اس طور سے جو ہے وہ لے کر چلنا ہے. ڈونٹ لک اراؤنڈ، اسٹے فوکسڈ. پاسٹر کرس جو ہے وہ ہمیں یہ سکھاتے ہیں، انہوں نے اس میسج کے اندر ہمیں یہ سکھایا. انہوں نے کہا ڈونٹ لک اراؤنڈ، ادھر ادھر مت دیکھیں، جسٹ فوکسڈ، اسٹے فوکسڈ. جو آپ کو ٹارگٹ دیا ہے، جو بات آپ کو سکھائی جا رہی ہے، جو بات آپ کو کہی گئی ہے، آپ نے اس کے اوپر کیا کرنا ہے، فوکس کرنا ہے. بنی اسرائیل کو جو باتیں دی گئیں، خداوند نے کہا انہی باتوں کے اوپر آپ نے کیا کرنا ہے، فوکس کرنا ہے، اپنے آپ کو لے کر چلنا ہے، اور ان باتوں سے نہ دائیں مڑنا ہے نہ بائیں مڑنا ہے. اسٹریٹ ان کو فالو کرنا ہے، ان کو ایکسیپٹ کرنا ہے اپنی لائف کے اندر، اپنی زندگی کے اندر. یو سی پیپل ہو گیٹ انٹو ٹربل، جب کوئی شخص کسی مشکل کے اندر پھنستا ہے اینڈ گیٹ کنفیوزڈ اور پریشان ہو جاتا ہے ان دیئر لائف، اپنی زندگی کے اندر، آر پیپل ہو لک اراؤنڈ. اور یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو اپنے معاملات کے اوپر فوکس کرنے کی بجائے ادھر ادھر دیکھتے ہیں. موسٹلی اگر آپ اپنی جو ہے وہ اپنی پرسنل لائف کو دیکھیں، جب بھی کوئی کنفیوژن آپ کی زندگی کے اندر آتی ہے وہ اسی وقت آتی ہے جب آپ اپنے ٹریک سے ہٹتے ہیں، جب آپ کا ذہن، آپ کی سوچیں، آپ کے خیال ڈسٹرب ہوتے ہیں، آپ اپنی راہ سے جو ہے وہ ہٹ جاتے ہیں. لیکن اگر آپ فوکسڈ ہیں اپنے ٹارگٹ کے اوپر، اپنے پلان کے اوپر، اپنے منصوبہ کے اوپر، اپنا جو آپ کی جو آپ نے اپنے لیے ٹھہرایا ہے اس بات کے اوپر اگر آپ فوکسڈ ہیں تو آپ دن رات اسی کے بارے میں سوچیں گے، آپ اسی کے اندر ڈیولپمنٹ کے تعلق سے، اگر ایسا ہے، اگر میں ایسا کروں گا تو ایسا ہو سکتا ہے، 10 دن کے اندر اگر میں اس لیول پہ ہوں، اگر میں اس کو اور بہتر طریقے سے کروں، ان آنے والے 10 دنوں کے اندر میرا لیول اس بات کے اندر یہاں پر ہو سکتا ہے. اٹ مینس یو آر کنسرنڈ، آپ فوکسڈ ہیں اس ٹارگٹ کے اوپر، اس بات کے اوپر، آپ اس ڈیولپمنٹ کو اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ دیکھیں گے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ صرف وہی لوگ اپنے ٹارگٹ سے ہٹتے ہیں جو اپنے ٹارگٹ کے اوپر فوکس نہیں کرتے ہیں، وہی جو ہیں ان کنفیوزڈ ہوتے ہیں، وہی لوگ ہیں جو ٹربل کے اندر جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. when you are stay focused، جب آپ اپنے ٹارگٹ کے اوپر فوکسڈ ہوتے ہیں، you will discover that God can channel his blessing. پھر آپ اس بات کا تجربہ حاصل کرتے ہیں کہ خدا آپ کی زندگیوں کے اندر مافوق الفطرت
बरकत को, कामयाबी को, सलामती को जो है वो ला सकता है. His blessing to you in a remarkable way, कि आप बेहतरीन तरीके से, अच्छे तरीके से खुदावंद की ब्लेसिंग्स को अपनी जिंदगी के अंदर जो है वो देख सकते हैं. बिकॉज यू सी द वर्ल्ड द वे गॉड सीज. बिकॉज जब आप देखते हैं, जब आप फोकस्ड होते हैं, खुदा का कलाम आपके जहन के अंदर होता है, जो कमांडमेंट्स उसने आपको दिए हैं, जो हदायत उसने आपको दिए हैं, जो बातें, जो मशवरे, जो नसीहत जो उसने आपको दी है, उसने कहा ना दाएं मुड़ना ना बाएं मुड़ना, आप उस फोकस्ड के साथ आगे बढ़ रहे हैं, तो फिर क्या होगा? फिर आप देखेंगे कि खुदावंद किस तरह से काम कर रहा है. फिर आप अपनी निगाह से उस चीज को नहीं देखेंगे, बल्कि उसके पीछे आप उस अंदाजे फिक्र से देखेंगे जिस तरह से खुदा बजाते खुद उस चीज को नोट कर रहा है, जिस तरह खुदा बजाते खुद उस चीज को जो है वो देख रहा है. और जब आप उसे खुदा की निगाह से देखेंगे, जब आप उसे खुदा के प्रोस्पेक्ट की नजर से जो है वो देखेंगे, तो आप देखिएगा किस तरह से उस चीज के अंदर आपके सामने चेंजिंग जो है वो आती है. यू विल सी एनीथिंग फ्रॉम हिज प्रोस्पेक्टिव. जब आप उसके नुक्ताए फिक्र से उस चीज को जो है वो देखेंगे, आप डेवलपमेंट को देखेंगे, आप चेंजिंग को देखेंगे, आप बहाली को देखेंगे, आप तरक्की को देखेंगे, आप कामयाबी को देखेंगे, आप सरफराजी को जो है वो देखेंगे, आप जो है वो उसकी इलाही रसद को जो आपकी तरफ पहुंच रही है, उसको जो है वो अपनी जिंदगी के अंदर आते हुए जो है वो देखेंगे, और खुदावंद का जलाल जो है वो आपकी जिंदगियों के अंदर जो है वो जाहिर होगा. इन सारी चीजों का तजर्बा अपनी जिंदगी के अंदर, अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर, अपने मामलात के अंदर लेने के लिए जरूरी है. ऑल यू नीड इज टू सेट योर फोकस. इन सारी चीजों को हासिल करने के लिए, बरकत को, कामयाबी को, सलामती को, प्रोटेक्शन को हासिल करने के, ऑल यू नीड इज टू सेट योर फोकस. आपको सिर्फ यही चाहिए कि आप अपनी तवज्जो को क्या करें? मरकूज करें. योर अटेंशन ऑन द स्पिरिट एंड हिज इटर्नल वर्ड. योर अटेंशन, आपकी तवज्जो सिर्फ और सिर्फ रूह कुदस पर और उसके कलाम के ऊपर, जो वो आपके कानों के अंदर कह रहा है, जो वो आपको करने के लिए कह रहा है. योर अटेंशन, आपकी तवज्जो, जब आप फोकस्ड हैं, जब आप फोकस होंगे किसी चीज के लिए, तो सिर्फ और सिर्फ फिर रूह कुदस आपसे बात करेगा, रूह कुदस आपको गाइड करेगा, रूह कुदस आपको हदायत करेगा. वो आपको बताएगा कब उठना है, कब बैठना है, कब बोलना है, क्या करना है, किधर जाना है, किस मजलिस के अंदर बैठना है, कहां पर रफाकत रखनी है या नहीं रखनी, किस तरह से. एवरीथिंग ही एक्सप्लेन टू यू. फिर आप उसकी स्पिरिट से क्या करेंगे? उस चीज को हासिल करेंगे. एंड हिज इटर्नल वर्ड, और उसके कलाम को अपनी जिंदगी के अंदर जो है वो लेंगे, और वो आपकी रहनुमाई करेगा. फोकस्ड रहने का यही फायदा है. जब आप किसी चीज मामले के अंदर फोकस्ड होंगे, खुदावंद आपसे बात करेगा, वो आपको जो है वो रहनुमाई देगा. समटाइम्स सम पीपल कुड प्रे, कुछ किसी लम्हा, किसी वक्त में कुछ लोग जो हैं वो दुआ करते हैं, एंड नॉट मेक द राइट कनेक्शन. और वो उस टाइम के अंदर, उस दुआ या वक्त के अंदर क्या होता है? नॉट मेक द राइट कनेक्शन. वो उस वक्त के अंदर अपने कनेक्शन को सही तौर पर पाक रूह के साथ कनेक्ट नहीं कर पाते. वजह क्या होती है? दे आर डिस्टर्ब्ड. वो सही तौर पर फोकस्ड नहीं हो पाते, एंड एज अ रिजल्ट मिस वट एवर दे आउट टू रिसीव फ्रॉम द स्पिरिट ऑफ गॉड. और जब आप अपनी स्पिरिट को उसके कनेक्शन के अंदर लेकर नहीं जा पाते, तो क्या होता है? खुदा जो चीज आपको देना चाहता है, या खुदा जो रेवलेशन आपके सामने जाहिर करना चाहता है, वो मुकाशफा जो स्पिरिट आपको देना चाहती है, आप उसको हासिल नहीं कर पाते, आप उसको रिसीव जो है वो नहीं कर पाते. इट्स बिकॉज देयर फोकस वाजंट रियली देयर. क्यों? क्योंकि आपकी तवज्जो वहां पर नहीं है जिस लम्हा पाकरू आपको कुछ कहना चाह रहा होता है, कुछ कहना चाह रहा होता है. हम चर्च के अंदर भी देखते हैं, कलीसिया के अंदर बहुत दफा कई शख्स ऐसे लोग भी हैं जो सिर्फ
एक वर्ड की बदौलत स्ट्रेंथन हो जाते हैं, पावरफुल हो जाते हैं. दे रिसीव अबंडेंस थ्रू अ सिंगल वर्ड. क्यों? क्योंकि दे आर फोकस्ड ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. उनकी तवज्जो, उनके कान, उनका जहन, जब वो बैठे होते हैं वो खादम की तरफ देख रहे होते हैं और तवक्को कर रहे होते हैं, समथिंग कमिंग फॉर मी, मेरे लिए कुछ आ रहा है, मेरे लिए. और जिस एक्सपेक्टेशंस के साथ, तवक्को के साथ वो बैठे होते हैं, जब आप खुदा के घर के अंदर तवक्को के साथ, एक्सपेक्टेशंस के साथ बैठे होते हैं, उसी वक्त खुदावंद आपके लिए कुछ डिलीवर करता है. वो आपके लिए कुछ मुहैया करता है. वो आपके लिए कलाम को जो है वो नाजिर जो है वो करता, आपके लिए भेजता है. और उसी लम्हा के अंदर जो शख्स उसको रिसीव कर लेता है, उसको पकड़ लेता है, कलाम उसकी जिंदगी के अंदर उस मौकुल फितरत, सुपर नेचुरल मिरेकल को उसकी जिंदगी के अंदर जो है वो जाहिर कर देता है. और समटाइम्स लोग ड्यूरिंग मैसेज आप देखते हैं किसी को नींद आ रही होती है, कोई जुमाइयां ले रहा होता है, किसी का जहन जो है वो कहीं और होता है. जो प्लान मंसूबा, ओ हमने इतने बजे उधर पहुंचना था, आज तो बड़ा इंपॉर्टेंट फंक्शन था, आज तो बड़ी जो है इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, मैंने गाड़ी का ये काम करवाना था, मैंने ये चीज़ करनी थी, मैंने बाजार जाना था, हमने ये करना. इट मीन्स यू आर डिस्टर्ब, यू आर नॉट सिटिंग. आपका जिस्मानी तौर पर आपका जिस्म तो यहाँ पर मौजूद है, चेयर के ऊपर बैठा हुआ है, बट योर स्पिरिट इज नॉट हियर. स्पिरिचुअली, रूहानी तौर पर आप यहां पर नहीं है. इट मीन्स यू आर नॉट फोकस्ड. आपकी तवज्जो यहां पर मरकूज नहीं है. दैट्स वाई खुदा जो आपको देना चाह रहा होता है वो आप रिसीव नहीं कर पाते. क्यों? गॉड इज स्पिरिट. और उस मैसेज को, उस ब्लेसिंग को रिसीव करने के लिए व्हाट गॉड रिक्वायर्ड इज योर स्पिरिट टू कनेक्ट विद हिम. जब तक आपकी अपनी स्पिरिट खुदा की रूह के साथ मुंसलिक नहीं होती है, उसके साथ जुड़ती नहीं है, आप खुदा की ब्लेसिंग को और उसकी उस बात को जो है वो रिसीव जो है वो नहीं कर पाते हैं, आप उसको हासिल नहीं कर पाते हैं. इन द realm of the spirit you are got to set your focus on the Lord for what you want. आपको उसी वक्त मिलेगा जब तक आप in the realm of the spirit, रूहानी तौर पर रूह के कनेक्शन को पाक रूह के साथ, खुदा की रूह के साथ कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, उतनी देर तक कोई भी डेवलपमेंट आपकी जिंदगी के अंदर जाहिर नहीं हो सकती. द मोमेंट यू आर कनेक्टेड विद हिम, जैसे ही आपकी रूह उस मैसेज को रिसीव करके, आमीन करके खुदा की स्पिरिट के साथ कनेक्ट हो जाती है, आपकी जिंदगी के अंदर चेंजिंग आनी शुरू हो जाती है. हीलिंग स्ट्रीम्स के अंदर हम देखते हैं, अब जब हम 13, 14, 15 को हीलिंग स्ट्रीम सीजन के अंदर दाखिल होने को हैं, और हम देखेंगे इन पीरियड्स के अंदर, इन दिनों के अंदर खुदा मफौकुल फितरत तौर पर लोगों को शिफा बख्शेगा. दे आर मैनी, दे आर 100,000 people who connect with the healing stream live streams, जो कनेक्ट होंगे, लेकिन उस मिरेकल को वही रिसीव कर पाएंगे जो खुदा की स्पिरिट के साथ कनेक्ट होंगे. और आप अपनी आंखों से देखेंगे ऐसी शिफाएं, ऐसी हीलिंग्स, ऐसे मिरेकल्स रूनुमा होंगे जिन्हें डॉक्टरों ने जवाब दे दिया हुआ है, जिन्हें डॉक्टरों ने इम्पॉसिबल कह दिया हुआ है. बट इन द स्पिरिट ऑफ द लॉर्ड, खुदा की रूह के अंदर कोई भी चीज जो है वो इम्पॉसिबल नहीं है. खुदा इन दिनों के अंदर उन चीजों को आपके सामने पॉसिबल करके दिखाएगा, खुदावंद जाहिर करेगा. और आप देखेंगे खुदावंद अपने खादिम के वसीला से, पास्टर क्रिस ओयाखिलोमे के जरिया से, पाक रूह के जोर से हम इन चीज़ों को इन दिनों के अंदर हीलिंग स्ट्रीम लाइव सर्विसेज के अंदर इन बातों को जो है वो जाहिर होता हुआ जो है वो देखेंगे. इसलिए मेरे अजीजों, अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर डोंट अलाउ डिस्ट्रैक्शंस, डोंट अलाउ. अपनी रूहानी जिंदगी के अंदर इट्स सब कुछ आपके कंट्रोल में है. यू कैन डू एवरीथिंग. डोंट अलाउ डिस्ट्रैक्शंस.
अपनी जिंदगी के अंदर इन डिस्ट्रक्शंस को दाखिल ना होने दें। फोकस रहें उन बातों के ऊपर जो खुदावंद आपसे जो है वो कहता है, जो खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर जो है वो ज़ाकिर रखना चाहता है। इसलिए पौलुस रसूल अब्रानियों के ख़त के अंदर हमारे सामने रखते हैं। अगर हम पढ़ें अब्रानियों 12 बाब उसकी 2 आयत, वहाँ पर बड़े खूबसूरत तरीके से पौलुस रसूल जो है वो हमें सिखाता है और क्या कहता है, और ईमान के बानी और कामिल करने वाले यस्सु को तकते रहें, जिसने उस खुशी के लिए जो उसकी नज़रों के सामने थी शर्मिंदगी की परवाह ना करके सलीब का दुख सहा और खुदा के तख्त की दाहिनी तरफ जा बैठा। यीशु मसीह हमें सिखाता है और पौलुस रसूल हमें यीशु की एग्जाम्पल देता है। वो अपने टारगेट से नहीं हटा, उसने डिस्ट्रक्शंस को अपने जो है वो गोल के अंदर आने नहीं दिया है। वो फोकस्ड रहा उस मंसूबे, उस प्लान के ऊपर जो बाप ने उसके सुपुर्द किया था, और उसको पूरा करने के लिए उसे चाहे जितनी भी जिल्लत, चाहे जितनी भी मार, चाहे जितनी भी रसवाई, चाहे जितना भी दुख बर्दाश्त करना पड़ा, ही इज फोकस्ड ऑन दैट। और देखें, अगर वो उसके ऊपर फोकस्ड रहा है तो कलाम मुकद्दस के अंदर क्या लिखा, सलीब का दुख सहा और खुदा के तख्त की दाहिनी तरफ जा बैठा। जब उसने अपने टारगेट को पूरा किया तो खुदा ने उसे वो रुतबा बख्शा और उसे अपने दाहिनी तरफ तख्त के ऊपर जो है वो बिठाया। और नॉट ओनली जीसस, बल्कि कलाम और यीशु मसीह हमें यह सिखाता है, हर वो शख्स जो यीशु मसीह को अपनी जिंदगी के अंदर लेकर, उसका नमूना अपनी जिंदगी के अंदर लेकर, अपने आप को लेकर चलता है, वो शख्स भी यीशु मसीह के साथ उसी जगह दाहिनी तरफ खुदा के तख्त पर बैठेगा। वो उसको वहां पर बिठाएगा और उसे फजल और बरकत के अंदर जो है वो लेकर जाए। टू लुक अवे मीन्स मोर देन जस्ट थ्रोइंग अ ग्लैंस फ्रॉम अ ऑब्जेक्ट टू अनदर। जब आप इस चीज को जो है वो देखते हैं, इट मीन्स कि आप जो है वो अपने टारगेट को बेहतर तरीके से नहीं देखते, जस्ट उसके ऊपर एक नजर डालते हैं, ग्लांस करते हैं और फिर डिस्ट्रक्शंस के अंदर फिर उस चीज को जो है वो भूल जाते हैं। इट मीन्स टू टर्न अवे विद ऑल ऑफ योर अटेंशन। आप अपनी तवज्जो उसके ऊपर से जब हटाते हैं और आप अपने आप को दूसरी तरफ लेकर चलते हैं, आप अपने टारगेट से जो है वो हट जाते हैं। इसके लिए जरूरी है हम क्या करें, हम फोकस्ड हों। और पहला करंथियों उसके 16 बाब 13वीं आयत के अंदर पौलुस रसूल हमें फिर तलकीन करते हैं, समझाते हैं और क्या कहते हैं, डिस्ट्रक्शन जब आए तो क्या करो, जागते रहो, ईमान में कायम रहो, मर्दानगी करो, मजबूत हो जाओ। These things, ये 4 चीजें जो हैं, ये आपको, अगर आप इन 4 चीजों को अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर जो है वो लेते हैं, अपनी रूहानी जिंदगी के अंदर लेते हैं, ये आपको बोल्ड बनाती हैं अपने टारगेट के ऊपर फोकस रहने के लिए। और वो क्या है, जागते रहो, ईमान में कायम रहो, मर्दानगी करो, मजबूत हो जाओ, दिलेर हो जाओ। जब ये चीजें आपकी स्पिरिट का हिस्सा बनेंगी, आपकी जिंदगी के अंदर दाखिल होंगी, तो आप अपने टारगेट्स के ऊपर फोकस्ड रहेंगे, आपकी तवज्जो वहां पर मरकूज रहेगी और आप खुदावंद के फजल को, बरकत को जो है वो अपनी जिंदगी के अंदर जो है वो हासिल करेंगे। और खुदा हमारी जिंदगियों के अंदर जो है वो जाहिर करेगा अपने फजल को, बरकत को। इसलिए पौलुस अमाल के खत के अंदर भी 6 बाब 4 आयत के अंदर हमें कहता है, लेकिन हम तो दुआ में और कलाम की खिदमत में क्या होंगे, मशगूल रहेंगे। कोई चीज, कोई दुख, कोई तकलीफ, कोई परेशानी हमें डिस्टर्ब नहीं कर पाएगी। हमारा टारगेट यही होगा कि हम दुआ में और कलाम की खिदमत में क्या हो, मशगूल रहें। और वो इसी चीज को जो है वो लेकर जो है वो चलता है, वो इसी चीज को अपनी जिंदगी के अंदर जो है वो रखता, ताकि खुदावंद का फजल और उसकी बरकत जो है वो आपकी जिंदगियों के अंदर जो है वो जाहिर हो। और जब आप इस चीज को
کہ ہم کیا کریں گے؟ دعا کریں گے اور کلام کی خدمت میں مشغول رہیں گے تو کیا ہوگا؟ خدا آپ کے اوپر اپنے فضل کو ظاہر کرے گا. اور دوسرا کرنتھیوں 3:18 کے اندر وہ کیا کہتا ہے؟ مگر جب ہم سب کے بے نقاب چہروں سے خداوند کا جلال اس طرح منعکس ہوتا ہے جس طرح آئینہ میں، تو اس خداوند کے وسیلہ سے جو روح ہے ہم اسی جلالی صورت میں کیا ہوں گے؟ درجہ بدرجہ بدلتے جائیں گے. When you are focused, خدا آپ کو درجہ بدرجہ بدلتا چلا جائے گا. آج ایمان شاید 10% ہے، but if you are focused, خدا اس کو 25 پر لے کر آئے گا. And if you are focused on 25% faith, خدا اس کو 50% پہ لے کے جائے گا. اور if you are focused on 50% faith, خدا اس کو 100% کے اوپر جو ہے وہ لے کر جائے گا. درجہ بدرجہ وہ آپ کو بڑھاتا چلا جائے گا. درجہ بدرجہ وہ آپ کی زندگیوں کے اندر اس فضل کو، برکت کو، سلامتی کو آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر کرے گا. اور آپ خداوند کے فضل کو، برکت کو جو ہے وہ ظاہر کرے گا. اور جیسے ہی آپ درجہ بدرجہ اپنے ٹارگٹ کو فوکس کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ یور سکسیس اینڈ پروموشن آر ایویڈنٹ. ہاللیلویا. Your success and promotion are evident. وہ پکے ہیں، ان کے اوپر مہر لگ گئی ہے. کوئی آپ کو نیچے گرانے نہ پائے گا. Your success، آپ کی ترقی، your promotion، آپ کی ترقی جو ہے، آپ کی کامیابی جو ہے وہ ایویڈنٹ ہے، وہ پکی ہے، وہ ثبوت ہے کہ آپ خدا کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آپ کی اسپرٹ اور خدا کی اسپرٹ ایک ہے. یہ ایویڈنٹ ہے، یہ ثبوت ہے آپ کی زندگی کے اندر. اور ان چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے آپ ایک فوکسڈ اسپرچول لائف جو ہے وہ بسر کریں. آپ ایک فوکسڈ اسپرچول لائف جو ہے وہ خداوند کے ساتھ جو ہے وہ لے کر چلیں. بلڈ یور لائف اینڈ یور فیوچر کمپلیٹلی آن ہز ورڈ. اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی اسپرچول لائف کو کیا کریں؟ بلڈ یور لائف اینڈ یور فیوچر کمپلیٹلی آن ہز ورڈ. خدا کے کلام کے اوپر، خدا کے کلام کے اوپر اپنی لائف کو کیا کریں؟ بلڈ کریں. ڈونٹ لک اراؤنڈ، اسٹے فوکسڈ. کسی چیز کو پانے کے لیے جب میں کہتا ہوں ڈونٹ لک اراؤنڈ، ادھر ادھر نہ دیکھیں، آپ اس بات کو سمجھیں. بہت سے لوگ 6 ماہ، 1 سال، 2 سال تک کوئی رزلٹ ان کی زندگی کے اندر نہیں آیا، وہ ادھر ادھر دیکھتے ہیں. بہت سے لوگ پھر آپ کو مشورہ دیتے ہیں، یہ کر لیں، وہ کر لیں، ادھر چلے جائیں، ایسے ہو جائے گا. میں نے دیکھا تھا وہ تو 2 سال ہے انہوں نے 10 سال دا مسئلہ سے. ڈونٹ لک، ادھر ادھر مت دیکھیں. جب آپ ادھر ادھر دیکھتے ہیں اٹ مینس یو ڈونٹ ڈپینڈ آن دا لارڈ. آپ اس کے کلام پر بھروسہ نہیں کر رہے، آپ اس کے اوپر بھروسہ نہیں کر رہے. اسٹے فوکسڈ، اسٹے فوکسڈ. خدا نے اپنے لوگوں کو فوکس رہنے کے لیے بلایا، اور خدا نے جو وعدہ کیا ہے وہ پورا کرتا ہے. بے شک اگر وہ وعدہ 40 سال بعد پورا ہوا، اور 40 سال بھی ان کی اپنی ہی کوتاہیوں کی وجہ سے لگے، وہ بھی ڈسٹریکٹ ہو گئے تھے، فوکسڈ نہیں رہے تھے، ادھر ادھر دیکھتے تھے. 40 سال جو تھے انہوں نے اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے بسر کر دیے. موسیٰ پہاڑ کے اوپر گیا ہوا ہے اور وہ ڈسٹریکٹ ہو گئے. انہوں نے جو تھا وہ بچڑا بنا لیا. بڑے لوگوں نے آ کے انہیں مشورہ دیا، ہارون کو کہا یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، اب موسیٰ نہیں آئے گا، ہمیں یہاں پہ لا کر تو نے ایسا کر دیا. آپ کی فیملی کے اندر بھی، زندگیوں کے اندر بھی بہت سے لوگ بڑی دیر ہوگی کرائسٹ ایمبیسی جا رہے ہو، کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا، کوئی شفا نہیں آئی، ابھی تک کچھ نہیں ہوا. میں آپ کو حل بتاتا ہوں. ہمارے پاس ایک بندہ ہے، وہ تے ٹچ کر دیتے انجو جاندہ. ڈونٹ ڈسٹریکٹ، بلڈ یور لائف. اپنی زندگی کو صرف اور صرف خدا کے کلام کے اوپر بلڈ کریں. ایکسپٹ what God's word is saying. جو خدا کا کلام کہہ رہا ہے اس کے اوپر جو ہے وہ فوکس کریں. کہیں اس کو خداوند کے سامنے کہ خداوند آئی ایم فوکسڈ. ڈونٹ لک اراؤنڈ، اپنے ادھر ادھر مت دیکھیں، جسٹ اسٹے فوکسڈ. اور اس
मंथ ऑफ मार्च में उसको कहें इट्स माय, एवरीबॉडी से इट्स माय मंथ ऑफ फोकस, इट्स माय मंथ ऑफ फोकस। मैं इस महीने में उन बातों पर, कामों पर फोकस करूंगा जिन पर मैं पहले नहीं कर पाया। I do not focus on the limitations of the challenges, but I focus my attention on the word. इसका मतलब कि मैं, बहुत दफा हम रिजर्व चीजों के ऊपर फोकस कर लेते हैं। I must say, do not focus on the limitations or the challenges. आपकी जिंदगियों के अंदर, घरों के अंदर लिमिटेशन से मुराद आज रुपया पैसा पास नहीं है, घर के अंदर आज राशन नहीं है, आज ये चीज नहीं है। डोंट फोकस लिमिटेशंस। मत कहें मेरे घर के अंदर ये नहीं है, ये नहीं है। इट मीन्स आपकी सोच को वो रिजर्व कर रहा है, आपको लिमिटेशन के अंदर लेकर आए। आवर गॉड इज अनलिमिटेड गॉड, अनलिमिटेड गॉड। वो सब कुछ कर सकता है। अपने चैलेंजेस को कहें देयर आर नो चैलेंजेस इन माय लाइफ। खुदा सब कुछ करता है, बट आई ओनली व्हाट आई फोकस माय अटेंशन ऑन द वर्ड ऑफ गॉड। मैं खुदा के कलाम पर फोकस करता हूँ, मैं उस पर तवज्जो रखता हूँ, क्योंकि खुदा का कलाम ही है जो कर सब कुछ जो है वो करता है। आई कीप माई फोकस ऑन द वर्ड। मैं खुदा के कलाम पर तवज्जो करता हूँ। आई कीप माई गेज ऑन द लॉर्ड जीसस। मैं यस्सु पर फोकस करता हूँ, मैं यस्सु के ऊपर जो है वो तवज्जो करता हूँ। एंड द ऑथर एंड द फिनिशर ऑफ माई फेथ, वो जो मेरे ईमान का शुरू करने वाला और उसको ख़त्म करने वाला है, यीशु मसीह। मैं सिर्फ और सिर्फ उसके ऊपर क्या करता हूँ, फोकस करता हूँ। आई सी ग्रेटर विक्ट्रीज एंड सेलिब्रेशंस ओनली। फोकस करें अपनी विक्ट्रीज के ऊपर। ओ खुदावंद तेरा शुक्र हो, अगर आज ये चीज नहीं है, फोकस करें खुदावंद मेरे पास आ गई है, उस विक्ट्री को जो आप हासिल करना चाहते हैं। आई सी ग्रेटर विक्ट्रीज एंड सेलिब्रेशंस ओनली सेलिब्रेशंस। आई सी माई सेल्फ इन हेल्थ, प्रॉस्पेरिटी एंड विक्ट्री एट ऑल टाइम। आई सी माई सेल्फ इन हेल्थ। मैं अपने आप को सेहत के अंदर, प्रॉस्पेरिटी तरक्की के अंदर, विक्ट्री फतह के अंदर, हर लम्हा हर घड़ी मैं अपने आप को इस चीज के अंदर देखता हूं। फोकस ऑन दोस, अपनी विक्ट्री के ऊपर, अपनी प्रॉस्पेरिटी के ऊपर, अपनी हेल्थ के ऊपर जो है वो फोकस करें और अपने आप को इस तौर से लेकर और कहना शुरू करें, देयर इज नो डेथ इन एनी पार्ट ऑफ माई बॉडी, देयर इज नो डेथ एनी पार्ट ऑफ माई बॉडी, because the Holy Spirit, the Spirit of life lives in me. जब भी कमजोरी, बीमारी महसूस करें, डिक्लेयर करें, फोकस करें और डिक्लेयर करना शुरू करें वर्ड ऑफ गॉड को। कहना शुरू करें, ओ देयर इज नो डेथ इन माई पार्ट ऑफ माई बॉडी। मेरे जिस्म के किसी हिस्सा के अंदर भी कोई मुर्दगी नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है जो मुझे डेथ की तरफ लेकर जाए, जो मुझे खत्म करने की तरफ जो है वो ले जाए। क्यों? इसलिए द होली स्पिरिट, पाक रूह, द स्पिरिट ऑफ लाइफ, जो जिंदगी का रूह है, वो मेरे अंदर रहता है, वो मेरे अंदर डिवेल्प करता है। दैट लिव्स इन मी। इसको कहना चाहिए, आई सी ग्रेटर विक्ट्रीज एंड सेलिब्रेशन ओनली। आई सी माई सेल्फ हेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी एंड विक्ट्री ऑल द टाइम। और देयर इज नो डेथ ऑफ एनी पार्ट इन माई बॉडी। हिज प्रेजेंस इज माई लाइफ एंड वाइटैलिटी टू माई बॉडी। उसकी प्रेजेंस जो है, उसकी हजूरी जो है, वही मेरी जिंदगी के लिए बरकत और सलामती है। और मैं उसी के अंदर अपने आप को जो है वो लेकर चलता हूँ, उसी के अंदर मैं अपनी जिंदगी को जो है वो बसर करता हूँ। और जब आप इस तौर से अपने आप को इस मंथ के अंदर लेकर चलेंगे, इस महीने के अंदर आप इस तरह से अपनी स्पिरिचुअल लाइफ को लेकर चलेंगे, चर्च आने का टाइम आपके फोकस में हो, वुमेन्स फेलोशिप का टाइम आपके फोकस के अंदर हो, बच्चों को संडे स्कूल भेजने का टाइम आपके फोकस के अंदर हो, अपनी जॉब का, अपने बॉस का, अपने घर का, अपनी कलीसिया के बारे के मामलात आपके फोकस के अंदर हों, आप उसके लिए प्रेयर करने वाले हों, आप उसके लिए अपने आप को पेश करने वाले, अपनी अवेलेबिलिटी, अपना जो कुछ भी आप खुदा की बादशाहत की वुसअत के लिए कर सकते हैं,
کریں تاکہ خداوند کا جلال آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہو، اور جیسے ہی آپ اپنے آپ کو لے کر چلیں گے خداوند آپ کے اوپر اپنے فضل کو ظاہر کرے گا۔ یشوع کی کتاب کے اندر بھی جب خداوند یشوع کو اپنی قوم کی باغ دوڑ سنبھالتا ہے، اس کو بھی فوکسڈ رہنے کے تعلق سے سکھایا گیا۔ کیوں؟ بیکاز اٹس اے بگ ٹاسک۔ اور اگر ہم یشوع پہلا باب اس کی 7ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے تو فقط مضبوط اور نہایت دلیر ہو جا، احتیاط رکھ، اس ساری شریعت پر عمل کر جس کا حکم میرے بندے موسیٰ نے تجھ کو دیا ہے، اس سے نہ دائنے ہاتھ مڑنا نہ بائیں، تاکہ جہاں کہیں تو جائے تجھے خوب کامیابی ہو۔ دیکھیں خداوند آپ کو بار بار سکھا رہا ہے، اگر آپ فوکسڈ ہیں اور اس چیز سے دائیں یا بائیں نہیں مڑتے تو کلام کیا کہہ رہا ہے؟ آپ جہاں بھی جائیں گے، جو بھی کریں گے، آپ خوب کامیاب ہوں گے۔ اور اس منتھ آف مارچ کے اندر اگر آپ فوکسڈ رہتے ہیں اپنی اسپرچول لائف کے تعلق سے، آپ خوب کامیاب ہوں گے۔ وہ چیزیں جو گزشتہ فیبرری کے اندر نہیں ہو سکی، خداوند مارچ کے اندر کرے گا، خداوند اس ایئر آف مینیفیسٹیشن کے اندر جو ہے وہ کرے گا، اور آپ خداوند کے جلال کو، اس کے فضل کو، اس کی برکت کو اپنی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ حاصل ہوتا ہوا جو دیکھیں گے، تاکہ خداوند کا جلال آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ذاکر ہو، اور خداوند کی برکت آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ذاکر ہو، تاکہ خداوند کا جلال ہمیشہ آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ بڑھتا چلا جائے، اور خداوند کثرت سے اپنی برکت کو جو ہے وہ ذاکر کرے۔ اعمال 4 باب اس کی 33ویں آیت کے اندر پالوس کہتا ہے اور رسول بڑی قدرت سے خداوند یسوع کے جی اٹھنے کی گواہی دیتے رہے، اور ان سب پر بڑا فضل تھا۔ اگر آپ بھی رسولوں کی طرح اس منتھ آف فوکس میں یسوع کی گواہی کو دیں گے تو اس کا بڑا فضل آپ کے اوپر بھی نازل ہوگا۔